हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़रबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन ला यक़दिरु अला शैइन व मन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़क़न हसना फ़हुव युनफ़िक़ु मिन्हु सिर्रन व जहरा हल यस्तवूना अल्हम्दुलिल्लाहि बल अक्सरुहुम ला यअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत के अंदर दो बंदों का जिक्र किया, दो बंदों का जो मैंने पढ़ी है। ज़रबल्लाहु मसलन अब्दा बयान करते हैं आपके सामने एक अब्दा, एक बंदे की मिसाल। अब्दा गुलाम को कहते हैं, नौकर को। नौकर तो तन्हा पे रखो फिर निकाल दो, वो तो अलग चीज है, वो जान छुड़ा सकता है। गुलाम अपनी जान ही नहीं छुड़ा सकता, वो तो बिक चुका है। अब्दा उसको कहते हैं। फरमाया ममलूका, वो मलकियत में आ चुका है किसी की। ला यक़दिरु अला शै, वो कुछ भी ताकत नहीं रखता, ना उसके पास पैसा, ना लिबास, ना ठिकाना, उसका अपना जिस्म भी अपना नहीं है, यही बिक चुका है। अब वो गुलाम है। फरमाया वमर रज़क़नाहु, ओ वमर रज़क़नाहु, और एक बंदा वो है जिसको मैंने बहुत रिस्क दिया। मिन्ना रिज़क़न हसना, बेहतरीन किस्म का रिस्क उसको मिला। फ़हुव युनफ़िक़ु मिन्हु, फिर वो खर्च करता है। सिर्रन, और फरमाया या वो जो है अलानियत और जो छुपा के करता है, वह जहरन, या इलानिया करता है। अब ये एक बंदा जो गुलाम है, जो मोहताज है, गरीब है, बदहाल है, और एक मालदार है। बताओ, अल्लाह फरमाते हैं ये दो बंदे आपके सामने हैं, एक खर्च करने वाला और एक खुद मोहताज है, तो क्या हल यस्तवून, ये बराबर हो सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह का शुक्र अदा करो ना। अल्लाह कह रहा है हमें कि आपको मैंने हाथ पांव सलामत दिए, आपको मैंने आज़ादी दी, आप गुलाम नहीं हैं। आप किसी के ये अलग बात है कि हमारी हुकूमतें गुलाम बन चुकी हैं यूरोप अमेरिका की, लेकिन अल्लाह ने हमें आज़ाद पैदा किया है और अल्लाह ने आज़ाद बनाया है। ये ममलकत आज़ाद दी है अल्लाह ने हमें, तो अल्लाह ने कहा फिर क्या करना चाहिए? अल्लाह ने खुद लफ्ज़ बोला अल्हम्दुलिल्लाह। फिर तुम्हें यूं कहना चाहिए अल्लाह का शुक्र है सारा, ये सारी नेमतें अल्लाह की हैं। बल अक्सरुहुम ला यालमून, लेकिन अक्सर लोग ला इल्म हैं, वो जानते ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है आज़ादी क्या चीज़ है, सदका खैरात करने की सलाहियत, पैसा होना, ये सब चीजें। पैसा होना बड़ी बात नहीं है, पैसा हो के खर्च करना बड़ी बात है। उस पे अल्लाह ने कहा तुम्हें खर्च करने वालों, तुम्हें कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। और अब मैं आखिर में बताऊंगा फिर मैं इसका खास एक अमल भी। वज़रबल्लाहु मसला, और अब मिसाल दूसरे की सुन लो। रजुलैन, दो आदमियों की। अहदुहुमा अबकम, अहदुहुमा अबकम, उसमें जो एक आदमी है वो अबकम। अबकम किसको कहते हैं? अब गूंगा आदमी है, अबकम गूंगे को कहते हैं, जबान जिसकी ना चलती हो। अबकम किसको कहते हैं? जिसकी जबान ना हो। अब ये बंदा अबकम है, गूंगा है, बेचारा बोल ही नहीं सकता, ये हर जगह जाता है, बस यूं गुमसुम बन के बैठ जाता है, कुछ भी नहीं कर सकता। सुनता है, देखता है, लोगों की हालात देख रहा है, लेकिन कुछ कह नहीं सकता। आज हम सब गूंगे बने हुए हैं, आज ये सारे ये अबकम है। अल्लाह ने कहा एक तुम में अबकम होगा और एक तुम में से। अब अबकम क्या है कि जो देखे लेकिन फीलिंग ही ना हो, बोल ही ना सके कि ये गलत कर रहे हो, सही कर रहे हो। ये गूंगों की दुनिया है अभी। आज शादियों में जाते हैं, अबकम नहीं हो जाते, जनाजों पे बिदआत रसूमात देख के अबकम नहीं हो जाते, और बाजारों के माहौल, ये माहौल दुनिया का। फरमाया ला यक़दिरु अला शै, ला यक़दिरु अला शै, और उसके पास कोई ताकत नहीं है, कुछ कर ही नहीं सकता। यानी आज हम भी कुछ नहीं कर सकते ना, अपने आप को यूं मफलूज कर दिया है, गूंगे बन के बैठे हुए हैं। हमारे हुक्मरान गूंगे हैं, आज फ़लस्तीन के मामले में बोल ही नहीं सकते। आज मुसलमान सल्तनतें हुक्मरान गूंगे हैं ना, अब कब हुआ है। आज सारे बड़े बड़े सूरमा गूंगे बने हुए हैं, जुल्म देखकर गूंगे बने हुए हैं, महंगाई गुर्बत देखकर गूंगे बने हुए। फरमाया वहुवा कल्लुन अला मौलाहू, और वो सारे के सारे जो है आज उनकी हालत क्या है कि गूंगे बन के बैठे हुए हैं। और एक बंदा वो, अब उस शख्स को देखो जो बिल्कुल आज़ाद है और वो हर जगह जाता है और
تبلیغ کرتا ہے، لوگوں کو سمجھاتا ہے، جہاد کرتا ہے، واعظ کرتا ہے، خرچ کرتا ہے، اینما یوجہ لا یأتی بخیر، لیکن جہاں بھی جاتا ہے خیر ہی خیر بانٹتا پھرتا ہے، اور بولتا بھی خیر ہے، کرتا بھی خیر ہے، سمجھاتا بھی سب کو ہے، اپنی طرف سے توانائی بھی خرچ کرتا ہے۔ اب یہ بندہ اور گنگا بندہ، اللہ فرماتے ہیں حل یستوی ہوا، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ کہتا ہے کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ آج تم کو کہ ہم گنگے بن کے بیٹھ جائیں اور عبادت کریں، نماز پڑھیں خالی، اور ایک بندہ جو ہے جہاد کرے، تبلیغ کرے، قربانی دے، اور ایک بندہ وہاں فلسطین میں لڑ رہا ہے اور ایک یہ مسجد میں بیٹھا ہوا ذکر کر رہا ہے، تو کیا حل یستوی ہوا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں۔ وَمَن یَعْمُرْ بِالْعَدْلِ، کیا تمہیں انصاف کی تبلیغ نہیں ہے؟ اللہ کہتے ہیں کیا تم انصاف کرنا نہیں جانتے؟ وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ، یہ انصاف کرتا ہے، یہ انصافی آدمی ہے۔ اس آدمی کا ذکر کیا کہ یہ آدمی جو ہے وَمَن یَعْمُرْ بِالْعَدْلِ، انصاف پہ چلتا ہے، جو قرآن نے امر دیا انصاف کا وہ سارے کام کرتا ہے۔ وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور ہے بھی وہ صحیح رستے پر۔ کون صحیح رستے پر ہے؟ فرمایا امام عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ یا امیر المؤمنین فی الحدیث، امام بخاری کے استاد، امام حسن شیبانی کے استاد، امام شافعی کے استاد، امام احمد بن حنبل کے استاد، امام ابو حنیفہ کے شاگرد، یا امیر المؤمنین فی الحدیث حضرت عبداللہ ابن مبارک، آپ بتائیے کہ صحیح رستے والے لوگ کون ہیں؟ جنت کے رستے والے۔ یہاں تو سارے کہہ رہے ہیں ہم جنت کے رستوں والے ہیں، آپ بتائیں۔ آپ بخاری کے استاد ہیں، آپ شافعی کے استاد ہیں، حنبل کے استاد ہیں، بڑے بڑے محدثین کے استاد ہیں، امام مسلم کے بھی استاد ہیں، اتنا بڑا آدمی ایک جملے میں بتایا کہ صحیح رستوں والوں کو دیکھنا ہے تو جہاد والوں کو دیکھ لو۔ کہ جہاد والے کبھی غلط رستے والے نہیں ہوتے، اصحاب جہاد کبھی غلط رستے والے۔ دیکھیں نذرانے لینا اور وصول کرنا چندے، اور ادھر ادھر یوں لو بیٹھ کر لوگوں کو بس یہاں بیٹھ کے باتیں سنانا، یہ تو آسان چیز ہے نا، یہ تو بدعات رسومات ہو سکتی ہیں، دکھلاوا ہو سکتا ہے، لیکن جان ہتھیلی پہ لے کے لڑنے والا کبھی بدعات میں نہیں پڑتا۔ وہ ہمیشہ حق والے ہوتے ہیں، اور قیامت کی صبح تک اگر آپ نے حق والے دیکھنے ہیں تو وہ اصحاب جہاد ہی ہوں گے، یاد رکھیے گا میری بات۔ اور آج ہمیں فخر ہے کہ ہمارا ان سے تعلق ہے، اس قافلے کے ساتھ جس کو اللہ نے اہل حق بنایا، کہ آج امریکہ کے ساتھ ٹکر لینے والے، آج دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں سے ٹکر لینے والے، روس کو سر نگوں کرنے والے، برٹش حکومت کو سر نگوں کرنے والے، امریکہ کو سر نگوں کرنے والے، یہ سارے کے سارے اللہ کے فضل سے وہی ہیں جن کو اللہ رب العزت نے حق والا بنایا۔ آج افغانستان کے پہاڑوں سے پوچھ لیں، آج آپ کشمیر کے پہاڑوں سے جا کر پوچھ لیں، آج آپ جو ہے پوری دنیا کے اندر فلسطین کے پہاڑوں سے پوچھ لیں، اللہ نے حق والے اہل سنت والجماعت کو بنایا ہے اور ہمارا اس سے تعلق جوڑا، تو صحیح رستے پر ہے یہ بندہ۔ اللہ کہتے ہیں وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ تو اب جب کوئی نعمت آپ کو ملے، آپ خرچ کر رہے ہیں، صدقہ خیرات کر رہے ہیں، تو آپ کو اس پر اکڑنا نہیں چاہیے، بلکہ آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ یہ جملہ اللہ نے یہاں سمجھایا، الحمدللہ بل اکثرہم لا یعلمون۔ آپ یہ جو آیت نمبر 75 ہے سورہ نحل کی، جب بھی کسی خوبی پر، کسی اچھائی پہ، کسی کامیابی پہ ایک بار یہ جملہ پڑھ لیں گے نا، اللہ اس سے 2 قدم مزید آپ کو آگے لے جائے گا۔ اور اگر آپ تکبر کریں گے، تفاخر کریں گے، تو آپ جو ہے فوراً ڈاؤن ہو جائیں گے۔ بچہ پاس ہوا ہے، فرسٹ آیا ہے، کوئی اسکالرشپ مل گئی ہے، جاب مل گئی ہے، کاروبار اچھا چل گیا ہے، شادی اچھی ہو گئی ہے، اولاد ہو گئی ہے، کوئی نعمت خوشی ملی ہے، آپ یہ کہیں الحمدللہ۔ تمام تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے۔ بل اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے یہ بات آپ ان سارے لوگوں کو شامل کر دیں گے جو غافلین ہیں۔ انشاءاللہ اس سے نعمت اور دوبالا ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔